अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हमारा चैनल आपके लिए हमेशा नई नई और सस्पेंस से भरपूर कहानियाँ लेकर आता है। उम्मीद करती हूँ आज की कहानी भी आप सबको ज़रूर पसंद आएगी। नए आने वाले लिसनर्स हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। बढ़ते हैं आज की कहानी की तरफ। मुझे जिस औरत ने पनाह दी थी वो बहुत ही नेक खातून थी। दोनों मियाँ बीवी हर वक्त इबादत करते रहते थे और जिस कमरे में इबादत करते थे वहाँ पर मुझे जाने से सख्त मना किया गया था। मैं उनके हुक्म की तामील करती थी क्योंकि जब चाची ने मेरे बाल काट दिए और मुझे घर से निकाल दिया तब उन लोगों ने ही मुझे पनाह दी थी। लेकिन इस कमरे के अंदर ना जाने की क्या वजह थी? इबादत तो हर कोई कर सकता था। एक रोज़ छुप के मैं इस कमरे में गई तो पैरों तले से ज़मीन निकल गई। वहाँ इबादत नहीं बल्कि गुनाह कबीरा। वालिदैन की वफ़ात के बाद जब मैं हमेशा के लिए चची के घर रहने आई तो चची जान को मुझसे नफ़रत सी महसूस होने लगी थी। मैंने उनके रवैये से ये बात नोट कर ली थी, लेकिन असल क़यामत तो उस वक्त आई जब उनके अपने बेटे ने मेरे लिए अपनी पसंद जाहिर कर दी थी। उस वक्त मैं अपने कमरे में बैठी पढ़ रही थी, लेकिन चची जान ने मुझे मुकम्मल तौर पर पढ़ने से मना कर दिया था। इसलिए जैसे ही कमरे का दरवाज़ा खुलता मैं जल्दी से अपनी किताबें छुपा देती। उस रोज़ भी ऐसा ही हुआ। मैंने जल्दी से अपनी किताबें छुपाईं और अपने बाल समेटना शुरू कर दिए, लेकिन मुझे ये नहीं पता था कि मेरे दरवाजे पर चची नहीं बल्कि उनका बेटा खड़ा था। उसने मेरे इतने लंबे घने बालों में मुझे देखा तो वो बिल्कुल ही पागल हो गया और वो मेरे पास आया और कहने लगा, मुझे तुमसे बेहद मोहब्बत है। मैं कितने दिनों से तुमसे ये बात कहना चाह रहा था क्योंकि मुझे कोई मौका ही नहीं मिल रहा था। हर वक्त अम्मी तुम्हारा साया बनकर तुम्हारे साथ ही रहती हैं, लेकिन आज मैंने तुम्हें अपने कमरे में अकेला देखा तो मेरा दिल चाहा कि मैं आकर तुम्हारे सामने खुद ही अपने जज्बात का इजहार कर ही दूँ। लेकिन जब उसने मेरे चेहरे को देखा जिस पर हवायाँ उड़ी हुई थी, मैं खामोशी से हैरत और परेशानी की तस्वीर बने उसे देख रही थी। उसकी माँ को मुझसे इतनी नफ़रत थी और वो मुझे यूं प्यार का इजहार कर रहा था और मुझे शादी की दावत दे रहा था। अभी भी कुछ मैं सोच रही थी कि दरवाज़ा खुला और उसे मौका मिला तो वो मज़ीद अंदर आ गया। पीछे से चची जान तालियां बजाती हुई अंदर आई और तंज के तीर चलाती हुई मेरी तरफ बढ़ी और मेरे बालों से पकड़कर मुझे नीचे उतारा और फौरन ही कहने लगी, क्यों तुझे मेरा सब कुछ हथियाते हुए चैन ना आया कि तूने मेरा बेटा भी हथिया लिया? अब देख मैं तेरे साथ क्या करती हूँ। उसका बेटा अब्बास अपने माँ के पीछे आया और कहने लगा, अम्मी आप ऐसा ना करें खुदा के लिए, इसमें इसकी कोई गलती नहीं है, ये तो बेकसूर है। लेकिन उसकी माँ के सर पर तो जैसे खून ही सवार हो गया था। उसने अपने बेटे को कान से पकड़ा और उसे खींचते हुए बाहर ले गई और कहने लगी, तुझे तो मैं बाद में देख लूँगी, पहले मैं इसे सीधा कर लूँ। उस टाइम पर चचा मौजूद नहीं थे, ना जाने चचा कहाँ चले गए थे और ना ही चचा को मेरी कोई फिक्र थी। चची जान मुझे जल्दी से स्टोर रूम में ले आई और वहाँ पर एक कुर्सी के साथ मुझे बांध दिया। मैं रोती रही, लेकिन चची जान ने मेरी एक ना सुनी। उन्होंने मुझे स्टोर रूम में कुर्सी से बांधा और फिर कैंची उठा लाई और फिर मेरे सारे बाल काट डाले। उन्होंने मुझे बिल्कुल गंजा कर दिया था कि अब दोबारा कभी ये महसूस ही नहीं होता था कि मैं कभी इतने लंबे घने और स्याह बाल रखती थी। जब चची जान ने मुझे छोड़ा तो मैंने साइड पर देखा, मेरे सभी बाल फर्श की नज़र हो चुके थे। मैंने शीशे की तरफ देखा तो मैं सबसे बदसूरत लग रही थी। मेरी आंखों से आंसू बह रहे थे। मैंने कहा, चची जान ये आपने क्या कर दिया है? खुदा का खौफ तो करती। लेकिन चची जान ने उसी वक्त मेरे हाथ से पकड़ा और मुझे घर से बाहर निकाल दिया और मुझसे कहने लग गई, आज के बाद मुझे अपने घर के करीब तुम नजर आई फिर देखना, और अब तुझे हर कोई देखेगा और तेरा मजाक उड़ाएगा और फिर कलेजे में ठंड पड़ेगी और मेरा बेटा भी तेरी मदद को ना आएगा। ये कहते हुए उसने मुझे अपने घर से बाहर निकाला और सामने दरवाज़ा बंद कर दिया। मेरी हालत गार्ड देख रहा था, लेकिन गार्ड को यही इजाज़त ना थी कि वो आकर मेरी मदद करता। वो मेरे बाप का नमक खा चुका था, लेकिन वो उस वक्त नए मालकों के रहमो करम पर था। अगर वो उसे उसी वक्त नौकरी से निकाल देते तो उसके बच्चों का क्या होता?
ہر کوئی اپنی روزی روٹی کا سوچتا ہے، اس لیے وہ بھی اس بات پر خاموش ہو گیا اور مجھے بے دخل کر دیا۔ میں روتے ہوئے باہر نکلی۔ میرے سر پر دوپٹہ بھی نہیں تھا اور میرے سارے بال غائب ہو چکے تھے۔ مجھے بچے، بوڑھے، مرد، عورتیں، جوان، ہر کوئی دیکھ کر ہنس ہی رہا تھا۔ لوگ مجھ پر باتیں بنا رہے تھے، لیکن میں خاموشی سے آنسو بہاتی ہوئی ایک طرف سے دوسری طرف گئی۔ لیکن ہر ایک بچہ میرا مذاق اڑاتا اور میرے کپڑوں سے چھیڑ خانی کرتا۔ کبھی کوئی میرے سر پر کوئی چیز دے مارتا اور کبھی کوئی میرا مذاق اڑاتے ہوئے میرے سر پر تھپڑ دے مارتا۔ میں اذیت سے گزرتے ہوئے بھاگی جا رہی تھی، لیکن اچانک ہی میں کسی سے ٹکرائی اور نیچے گر پڑی۔ اس نے مجھے ہاتھ بڑھا کر اٹھایا تو میں نے سر اٹھا کر دیکھا تو وہ کوئی اور نہیں بلکہ ایک پردے دار عورت تھی، جس کا سارا چہرہ چادر سے ڈھکا ہوا تھا۔ اس کے صرف آنکھیں ہی دکھائی دے رہی تھی، اس کے ہاتھ پیر سب کچھ چھپا ہوا تھا۔ میں نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا، یہ کون تھی اور میری مدد کیوں کر رہی تھی؟ اس ساری دنیا میں جب کوئی بھی میرا نہ تھا، نہ جانے یہ عورت میری کہاں سے ہو گئی تھی۔ اس نے مجھے اٹھایا اور مجھ سے کہنے لگی، کون ہو تم اور یوں کیوں بھاگتی جا رہی ہو؟ اس کے اس بات پر میرے زخم جس سے تازہ ہوئے۔ مجھ سے رونے کی وجہ سے بولا نہیں جا رہا تھا۔ آخر کار وہ مجھے اپنے ساتھ لیتے ہوئے اپنے گھر آئی اور اپنے چہرے سے نقاب الٹ دیا۔ میں نے اسے دیکھا تو وہ ایک ادھیڑ عمر عورت تھی، لیکن اس کے چہرے پر اطمینان تھا۔ اس نے خاموشی سے مجھے آ کر اپنے کمرے میں بڑی بینچ پر بٹھایا اور اپنا برقع اتار کر سائڈ پر رکھا اور خود میرے ساتھ بیٹھ گئی۔ پھر مجھ سے کہنے لگی کہ دیکھو، تمہیں جتنا رونا ہے تم رو لو، اس کے بعد تم نہیں روگی اور تم مجھے حقیقت بتاؤ۔ میں نے روتے ہوئے اسے اپنے بارے میں تمام حقیقت بتائی تو اس نے میرے ہاتھ پر ہاتھ رکھا اور کہا، تم فکر نہ کرو، اب آج کے بعد یہی تمہارا گھر ہے، تم جتنے دن چاہو یہاں پر آرام سے گزار سکتی ہو۔ اس کی بات پر میں نے مسکرا کر ان کی طرف دیکھا اور فوراً ہی کہا، لیکن آپ ہیں کون اور آپ اتنے عالیشان گھر میں رہتی ہیں؟ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی۔ میں نے اس شہر میں رہتے ہوئے بھی کبھی آپ کو دیکھا تک نہیں۔ تو مجھ سے کہنے لگی کہ میرے شوہر ایک مولوی ہیں اور وہ ساتھ کی ہی مسجد میں کام کرتے ہیں اور لوگوں کی بہت مدد کرتے ہیں، لوگوں کے بہت کام آتے ہیں، انہیں دین کی طرف بلاتے ہیں، اور ان کے گھر میں صرف ایک میں ہی ہوں بس۔ ہمارے ہاتھ پرکھوں کا یہ پرانا گھر ہے، اس میں ہم دونوں میاں بیوی رہتے ہیں اور ہمیشہ سے یہیں رہتے آ رہے ہیں۔ یہ گھر مغلیہ دور کا بنا ہوا بہت پرانا گھر ہے۔ اس کی طرز تعمیر سے تمہیں احساس تو ہو گیا ہوگا، اس نے مجھ سے کہا اور پھر خاموشی سے بیٹھ گئی۔ کچھ لمحے بیٹھنے کے بعد میں نے اس سے کہا، آپ کا بہت بہت شکریہ بیوی جی، آج کل کون کسی کے کام آتا ہے؟ ایسے دور میں تو کوئی کسی کے کام نہیں آتا۔ اگر آپ جیسے لوگ اس دنیا میں ہیں تو اسی وجہ سے تو دنیا قائم ہے۔ میری اس بات پر اس نے خاموشی سے میری طرف دیکھا اور پھر خاموش ہو گئی۔ مجھے جو لگا تھا جیسے وہ مجھ سے کچھ کہنا چاہ رہی ہو، لیکن میں نے آگے مزید بات بڑھائی اور کہنے لگی، لیکن میں یہاں پر آرام سے نہیں رہوں گی۔ آپ مجھے بس بتا دیں یہاں پر کون سا کام کیسے کرنا ہے، کیونکہ میری غیرت گوارا نہیں کرتی کہ میں کبھی یوں کسی کے سر پر بوجھ بن کر ہوں۔ ارے تمہیں کس نے کہا کہ تم بوجھ ہو ہم پر؟ تم ہماری مہمان ہو، لیکن اگر پھر بھی تم ایسا چاہتی ہو تو تم ایسا کرو کہ تم گھر کی صفائیاں کر دیا کرو، اس پوری حویلی کو صاف کر دیا کرو۔ مجھ میں تو اب اتنی ہمت نہیں رہی کہ میں اس حویلی کی ساری صفائی کر دوں، میرے گھٹنے جواب دے چکے ہیں۔ اس کی بات پر میں نے مسکراتے ہوئے اسے دیکھا۔ اچانک کہ میرے آنسو تھم چکے تھے۔ ہاں جی، کیوں نہیں، میں ضرور اس حویلی کی صفائی کر دیا کروں گی، اور آپ دیکھیے گا آپ کو کچھ ہی دنوں میں یہ حویلی چمکتی ہوئی نظر آئے گی۔ اور پھر ویسا ہی ہوا، لیکن اس نے مجھے کچھ ہدایات کی تھی۔ اس گھر میں ایک ایسا کمرہ ہے جہاں پر جانے کی قطعاً اجازت نہیں، اور جب میرے کمرے کی صفائی کرو تو اس بات کا خیال رکھنا کہ میرے کمرے میں جو جائے نمازیں بچھی ہیں ان کو ہاتھ نہ لگانا۔ اس کی یہ بات سن کر مجھے کافی حیرت ہوئی، لیکن جب میں اس گھر کی صفائی کر رہی تھی تو یہ راز مجھ پر افشاں ہو رہے تھے۔ یہ کافی پرانا گھر تھا اور یوں لگ رہا تھا جیسے کوئی پرانا محل رہا ہو، جیسے مغلیہ محل ہو۔ لیکن اگر یہ محل تھا
تو پھر اسے حکومت نے اپنے انڈر کیوں نہ لیا؟